नाज़रीन ग्रामी, ग़ज़वा तबूक के मौका पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुज़र कौम समूद के खंडरात से हुआ। सहाबा ने वहाँ पड़ाव डाला, कुएं से पानी भरा और आटा गूंद कर रोटियाँ पकाने लगे। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मालूम हुआ तो आपने हुक्म दिया कि पानी गिरा दो, हांडियाँ ऊंधी कर दो और आटे को ज़ाया कर दो, और मज़ीद ये फरमाया कि ये वो बस्ती है जिस पर खुदा का अजाब नाजिल हुआ था। यहाँ क़याम ना करो और ना ही यहाँ की अशिया को इस्तेमाल करो। आगे बढ़कर पड़ाव डालो, कहीं ऐसा ना हो कि तुम भी इस बला में मुब्तला हो जाओ। नाज़रीन ग्रामी, इस वाक़या से ये सवाल उभरता है कि माजी में वहाँ कौम समूद ऐसे किस अजाब का शिकार हुई कि जिसके नुकसान के असरात इसकी फ़िज़ाओं और इमारतों में हज़ारों साल बाद भी मौजूद हैं। कौम समूद और कौम आद पर नाजिल होने वाले अजाब का तज़किरा अल्लाह ताला ने कुरान पाक में कुछ इस तरह बयान फरमाया है। जब हमने इन पर बांझ हवा भेजी, वो जिस चीज़ पर गुजरती इसको बोसीदा हड्डियों की मानद किए बगैर न छोड़ती। समूद के वाक़े में जो इनसे कहा गया कि बरतो एक वक़्त तक, मगर इस तंबीह से वो बाज नहीं आए और वो रब के हुक्म से सरताबी करने लगे। फिर पकड़ा इनको एक खौफनाक चमक ने जिसे वो देखते थे, फिर ना इनमें उठने की सकत थी और ना वो अपना बचाव कर सके। मज़कूरा आयत में लफ्ज़ रिह हकीम भी इस्तेमाल हुआ। री के मैनी हवा के और अकीम के मैनी बांझ यानी बांझ हवा। नाजरीन, मैं हूँ मोहम्मद अवैस और आप देख रहे हैं नॉलेज एंड फैक्ट। वीडियो को मज़ीद आगे देखने से कबल बराए मेहरबानी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ लगे बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक आसानी पहुँच सके। नाज़रीन ग्रामी, कई सौ साल एक राज बने रहने के बाद साइंसी तरक्की के सबब एक ऐसी चीज़ मंजर आम पर आई जो बांझ हवा की सफ़ात पर पूरा उतरती है। वो है एटमी ताबकारी यानी रेडिएशन। अगर आप ताबकारी की खुसूसियात का मुतालिया करें तो कुरानी आयात के मफहूम और तबाहशुदा बस्तियों से गुजरने के मौका पर हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शदीद एहतियात की बुनियादी वजह भी समझ आ जाएगी। अब आते हैं इस सवाल की जानिब कि ताबकारी क्या होती है। एटमी धमाके से जो लहरें खारिज होती हैं वो ऐसे ताबकार अनासर पर मुश्तमिल होती हैं जो फ़िज़ा में बिखरने के बाद वो चाहे हवा के ज़रिए, खाने के ज़रिए या पीने के ज़रिए इंसानी जिस्म में दाखिल हो जाएं या हैवानी जिस्म में दाखिल हो जाएं तो एक सेकंड के मिलियन हिस्से में सारे जिस्म के इन खुलियात के सारे इलेक्ट्रॉन्स को ख़त्म कर देते हैं जो बाहम मिलकर जिस्म की तश्कील करते हैं। इसके अलावा ये जिस्म में मुख्तसर और तवील मुद्दत की बीमारियां भी पैदा करते हैं जो निज़ाम तौलीद के ज़रिए नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होती रहती हैं। नाज़रीन, ताबकारी यानी रेडिएशन सिर्फ इंसानों पर ही नहीं, जानवरों और पौधों पर भी असरअंदाज होती है और ज़मीन पर फसलें नापैद हो जाती हैं, ज़मीन बंजर हो जाती है। इसीलिए ताबकारी को ही कुरान करीम में लफ्ज़ बांझ हवा के करीब तरीन कहा जा सकता है। कुरान पाक में इरशाद बारी ताला है कि तुम पर जो अजाब करते हैं वो तुम्हारे ही करतूतों का नतीजा है और अल्लाह तो बहुत खताओं को दरगुजर करने वाला है। इस आयत पर गौर व फिक्र किया जाए तो गुज़श्ता कौमों पर बांझ हवा या खौफनाक चमक की सूरत में आने वाले अजाब इन कौमों के आमाल का नतीजा थे। या तो वो फितरी तवाज़ुन में बिगाड़ पैदा करने का सबब बने होंगे या फिर मुमकिन है कि ऐसी सूरत हाल रही हो जैसा कि आज के मौजूदा दौर में नज़र आ रही है। आज का इंसान भी तबाहकुन हथियारों की तैयारी में आगे बढ़कर ऐसे हथियार बना चुका है जिसके इस्तेमाल से पूरी दुनिया का खात्मा हो सकता है। कौम आद जो बांझ हवा से हलाक हुई आज भी जजीरा नमा अरब में जो सहराए रबुल खाली के नाम से वाक़या है में आबाद थी। ये वही जगह है जिसे शद्दाद की जन्नत के नाम से भी पुकारा जाता है। 1,30,000 किलोमीटर के रकबे पर मुहित इस सहरा का नाम रबुल खाली यूँ पड़ा कि ये इंसानी, हैवानी और नबाताती ज़िंदगी से बिल्कुल खाली है। यहाँ ना ही कोई दरख्त है ना ही कोई घास फूस। कौम आद के ज़माने में यह खिता जो ज़िंदगी से खाली हो गया इंसानी सरशब्दो सादाब था। हर सू लहलहाते खेत नज़र आते थे, जिधर नज़र जाती बागात ही बागात थे। बाज हवा के बाद आज भी 4,500 साल बाद भी यहाँ खाक उड़ती है। साइंसदानों का कहना है कि एटमी हथियार के इस्तेमाल के बाद खारिज होने वाली ताबकारी
عمارتوں، زمین اور دیگر اشیاء سے ہزاروں سال تک خارج ہوتی رہتی ہے، کیونکہ تابکاری عناصر اپنی نصف زندگی تابکاری شعاعیں خارج کرتے رہتے ہیں۔ یورینیم کی نصف حیات 2,45,000 سال ہے، تھیورینیم کی نصف حیات 8,000، جبکہ ریڈیم کی نصف حیات 1,600 سال ہے۔ آج کے ایٹم بم کی ایجاد کو تقریباً 80 سال گزر چکے ہیں، تو اس سے کہیں زیادہ خطرناک ہائیڈروجن اور نائٹرون بم بھی تیار کیے جا چکے ہیں۔ ہائیڈروجن بم دھماکے کے بعد ایک بادل کی صورت اختیار کر جاتا ہے۔ یہ جس علاقے سے بھی گزرتا ہے وہاں زندگی کا نام و نشان ختم کر دیتا ہے۔ بادل کے سفر کے ساتھ ساتھ ہلاکت اور موت کا سلسلہ برسوں تک جاری رہتا ہے۔ قرآن پاک میں ہونے والے عذاب کی تفصیل سورہ اعراف کی آیت نمبر 24 میں یوں بیان ہوئی: پھر انہوں نے بادل دیکھا جو میدانوں کی طرف آ رہا تھا، کہنے لگے کہ یہ بادل ہے، ہم پر مینہ برسائے گا۔ کوئی نہیں بلکہ یہ وہ چیز ہے جس کے لیے تم جلدی کرتے تھے، ایسی ہوا جس میں دردناک عذاب ہے، ہر شے کو اپنے پروردگار کے حکم سے تباہ کر ڈالتی ہے۔ پھر ایسے ہو گئے کہ ان کے گھروں کے سوا کچھ نظر نہیں آتا۔ ناظرین، مذکورہ آیت میں ایسے سیاہ بادلوں کا تذکرہ کیا گیا ہے جس کی ہوا میں ایسی تابکاری موجود ہے جو زندگی کے اثرات کو متاثر کر سکتی ہے۔ سائنسی نقطہ نظر سے یہ سخت آندھی، یہ طوفان، یہ گرد و غبار کے اثرات نہیں بلکہ یہ ہائیڈروجن بم کی تابکاری سے ملتی جلتی محسوس ہوتی ہے۔ اس طرح ہائیڈروجن بم سے بھی خطرناک نیوٹرون بم ہے۔ اس کی سب سے عجیب بات جو اسے دوسرے ایٹمی ہتھیاروں سے منفرد کرتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ اپنی توانائی دھماکے میں ضائع نہیں کرتا، بلکہ اس کی زیادہ تر توانائی ایسی شعاعوں کے اخراج میں صرف ہوتی ہے جو انسانی اور حیوانی زندگی کے لیے مہلک ترین ہیں۔ نیوٹرون بم کے پھٹنے کے کچھ دیر بعد اس کے دائرہ کار میں زندگی ختم ہو جاتی ہے، لیکن سڑکیں، عمارتیں اور فیکٹریاں سب اصلی حالت میں موجود رہتی ہیں، جیسا کہ قوم سمود کے ساتھ ہوا کہ ان کی عمارتیں آج بھی 4,500 سال بعد عبرت کا نشان بنی ہوئی ہیں۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ اس دور میں ہزاروں سال قبل ایٹم بم جیسی تباہی کیسے رونما ہوئی؟ 19ویں صدی میں چند سائنسدانوں نے ربیع الخالی میں ایک تباہ شدہ شہر دریافت کیا جسے وائبر کا نام دیا گیا۔ مقامی لوگ آج بھی اس آبادی کو الحدید کہتے ہیں، جس کے معنی لوہے کا ٹکڑا ہے، جس کی وجہ یہ ہے کہ صحرا میں جگہ جگہ لوہے کے پگھلے ہوئے ٹکڑے ملتے ہیں۔ یہاں کی ریت میں لوہے کے ٹکڑوں اور سفید سلیکا کے شیشوں کی آمیزش ہے۔ ان ٹکڑوں کا برٹش میوزیم میں تجزیہ کیا گیا تو یہ بات معلوم ہوئی کہ لوہے کے ٹکڑے کسی زبردست درجہ حرارت پر پگھل کر خشک ہو گئے ہیں۔ اس کو دیکھ کر اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ انتہائی وزنی شہاب ثاقب جس میں لوہے کا عنصر سب سے زیادہ تھا، نہایت ویلاسٹی سے زمین کی طرف آیا۔ زمینی فضا میں زبردست گیسی تعامل کی بنیاد پر شہاب ثاقب ایک آتش فشاں بن گیا اور یہ انتہائی تیز رفتاری سے اس علاقے پر آفت بن کر گرا، جس سے زمین پھٹ گئی اور ہر طرف آگ ہی آگ لگ گئی۔ یہاں کی ریت دیکھنے سے محسوس ہوتا ہے کہ کسی زمانے میں زبردست درجہ حرارت کے باعث پگھل گئی ہوگی، اور سلیکا کی موجودگی اس علاقے پر اس وقت پیدا انتہائی درجہ حرارت کی نشاندہی کر رہی ہے۔ غزوہ تبوک کے موقع پر قوم سمود کے کھنڈرات سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے گزرنے کے واقعے سے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور معجزانہ صلاحیت کا انکشاف بھی ہوتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان خطرناک شعاعوں کو دیکھا، ان کو انسانوں کے لیے خطرناک پایا اور وہاں سے کوچ کرنے کا حکم دیا، یہاں تک کہ وہاں کی غذا، پانی اور دیگر اشیاء کو تلف کرنے کا حکم بھی جاری کیا، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ تابکار شعاعیں ان اشیاء میں سرایت کر چکی ہوں گی۔ اگر ہم مسلمان سورہ رازیات کی آیت میں موجود مذکورہ بانج ہوا، خوفناک چمک اور سیرت کے اس واقعے کو سامنے رکھ کر غور کریں تو یہ حقیقت سامنے آ جائے گی کہ 1400 سال قبل جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر اس بستی سے ہوا تو اس وقت بھی تابکاری کے اخراج کی کیا مقدار ہوگی۔ ناظرین، امید ہے کہ آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا اور اس ویڈیو کو اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی شیئر کریں۔